बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हकीम मोहम्मद हसनैन कादरी राशदी, प्रिंसिपल अलकादरिया पब्लिक स्कूल रेलवे रोड अहमदपुर शर्किया से आपकी खिदमत में। आज मैं आपको जिन बुज़ुर्गों के बारे में मालूमात फ़राम करूँगा वो हज़रत सैयद मीरा शाह बुखारी रहमतुल्लाह ताला जो मौज दरिया के नाम से मशहूर है और लाहौर में आपकी खानका है और लाहौर में मरकज़ बनाकर आपने सिलसिला सोहरवर्दिया की अज़ीम शान खिदमत सर अंजाम दी, उनके बारे में मैं आपको मालूमात फ़राम करूँगा। सिलसिला सोहरवर्दिया के अलावा जो है वो हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया सही रहमतुल्लाह ताला ने मुल्तान में रोशन किया और जिसके इस्लाम की किरणें जो हैं पूरे जनूबी एशिया में फैली। आप अज़ीम शान बुज़ुर्ग थे और आपकी खिदमात जो है वो भी अज़ीम शान थी। तबलीगी जमात की सबसे पहले बुनियाद बरसग़ीर पाक व हिंद में तो हज़रत सखी सरवर रहमतुल्लाह ताला ने रखी। आप अपने मुरीदैन को मुख्तलिफ़ बरसग़ीर के इलाक़ों में भेजा जाके तबलीग करें, मगर उनमें कोई बाहमी रब्त नहीं था। वापसी आकर वो अपने शाख को रिपोर्ट नहीं देते थे, बल्कि जिन इलाक़ों में जाते वहीं पर ही रिहाइश पजीर इख्तियार कर लेते, वहीं पर शादियाँ कर लेते और वहीं पर बैठ के दीन की तबलीग करते रहते। बाकायदा अपने मुर्शिद तक आने की रिपोर्ट जो है वो नहीं थी। मगर हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया सिंह रहमतुल्लाह ताला ने जब तबलीगी जमात की बुनियाद रखी तो उसमें बड़ा नज़्म व रब्त और बाकायदा उसमें जो है वो एक इंतज़ामी अमूर हमको नज़र आता है, क्योंकि आपने हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया सिंह रहमतुल्लाह ताला ने 25 आदमियों, 5 आदमियों, 50 आदमियों, 100 आदमियों, 500 आदमी की हद तक के आपने तबलीगी जमातें तरतीब दी और उनको आप हज़ारों अशरफियाँ सोने के अता फरमाते और फरमाते इससे माल तिजारत ख़रीद करके उन इलाक़ों में जाएँ, जाके तिजारत करें, साल डेढ़ साल तक अपना एतमाद उन पर बहाल करें, उसके बाद आप उनको तबलीग करें ताकि वो लोग जो है वो आपकी बात माने, तस्लीम करें और इस्लाम को जो है फिर आप फैलाएँ। तो इस तरीके से हज़रत की वो जमातें जो हैं वो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जाती और वहाँ पर 3 साल गुजारने के बाद वापस आकर अपने शेख को पूरी कारगुजारी सुनाती थी कि हमने जनाब फ़लाँ इलाके में गए, इतनी हमने उनको तबलीग की, इतने लोग मुसलमान हुए। अगर हज़रत महसूस करते कि वहाँ और जमात भेजने की ज़रूरत है तो वहाँ पर आप और जमात भी भेज देते। तो इस तरह का नज़्म ज़ब्त मिलता है। अब देखें कि हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया सिंह रहमतुल्लाह ताला ने की जमातें जो हैं वो बर्रसग़ीर पाक व हिंद के हर कोने में गईं, चाइना में गईं, सेंट्रल एशिया रूस के रियासतों में गईं, इंडोनेशिया म्यांमार तक गईं, यहाँ से अफ़गानिस्तान और अरब ममालिक तक गईं और हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह ताला ने पूरी दुनिया के सिस्टम को जो है इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर कराने के लिए इस्तेमाल किया। आपकी वफ़ात के बाद बरसग़ीर पाक व हिंद में 4-5 मराकज़ थे दीन के, जहाँ पर दीन की तबलीग होती थी। एक दिल्ली के अंदर हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह ताला की खानका थी, दूसरी पाकपतन शरीफ में हज़रत बाबा फ़रीद मसूद गंज शक्कर रहमतुल्लाह ताला की खानका थी और हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह ताला की वफ़ात के बाद आपकी जमात जो है वो 3 हिस्सों में तकसीम हुई। एक हिस्से की सदारत जो है वो आपके साहबजादे हज़रत सदरुद्दीन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह ताला ने की, दूसरा सूबा उश शरीफ के अंदर हज़रत सैयद जलालुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह ताला ने मरकज़ बनाया और दीन की खिदमत की और चौथा उसके अगल तीसरी खानका जो हज़रत के सिलसिले की थी वो हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह ताला ने सूबा सिंध के अंदर बैठ कर दीन की बेमिसाल खिदमत सर अंजाम दी। अब यहाँ पर देखें कि हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह ताला की घुट्टी का कमाल देखें कि ये तीनों बुज़ुर्ग हज़रत सैयद जलालुद्दीन बुखारी सिंह रहमतुल्लाह ताला, हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह ताला, हज़रत सदरुद्दीन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह ताला, ये तीनों बुज़ुर्ग और इनके साथ चौथे बुज़ुर्ग शामिल हो जाते हैं हज़रत बाबा फ़रीद मसूद गंज शक्कर रहमतुल्लाह ताला। ये चारों बुज़ुर्ग जो है तय अर्ज़ करके बर्रसग़ीर पाक व हिंद के मुख्तलिफ़ मकामात में फैल जाते, वहाँ इज्तिमात से ख़ताबात करते, लोगों को दावत तबलीग देते हैं, उनको कलमा पढ़ा के मुसलमान होकर शाम को जो है ये चारों बुज़ुर्ग इकट्ठे ज़रूर होते और वो बैठ कर आपको एक दूसरे के बारे में बताते कि हम फ़लाँ इलाके में गए थे, फ़लाँ इलाके में तबलीग की और अल्हम्दुलिल्लाह इतने लोगों को मुसलमान करके आए हैं। ये हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया सिंह रहमतुल्लाह ताला के नज़्म व ज़ब्त की वही तरबियत का कमाल था। और दूसरी एक बात मैं आपको यहाँ पर एक नुक्ता बताता चलूँ कि हज़रत बाबा फ़रीद मसूद गंज शक्कर रहमतुल्लाह ताला का सोहरवर्दिया सिलसिले के साथ बुज़ुर्गों से इत्तेहाद व मोहब्बत की निस्बत जो है वो आज तक तकसीम हो रही है। आप ये देखें बरसग़ीर पाक व हिंद में जहाँ सिलसिला सोहरवर्दिया के बुज़ुर्गों ने अपना फैज़ फैलाया, वहाँ पर उन्होंने चिश्तिया सिलसिले का भी फैज़ फैलाया और सोहरवर्दिया और चिश्तिया सिलसिले दोनों में सोहरवर्दिया और चिश्तिया सिलसिले की खिलाफतें आपस में बांटी गई और जिसकी वाज़ेह तरीन मिसाल जो थी वह हज़रत मखदूम जहानिया जहाँ गश्त रहमतुल्लाह ताला थी, जिन्होंने पूरे बरसग़ीर के अंदर सिलसिला सोहरवर्दिया के साथ साथ सिलसिला चिश्तिया को भी फैलाया। तो ये हज़रात उन बुज़ुर्गों की चारों बुज़ुर्गों की मोहब्बत की निस्बत का फैज़ आज तक भी तकसीम हो रहा है। तो हज़रत सैयद मीरा शाह बुखारी रहमतुल्लाह ताला जो थे ये उश शरीफ के रहने वाले थे, अहले सादात बुखारी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। आपका 8वीं नस्ल से ताल्लुक़ 8 वास्तों से ताल्लुक़ जो है अपने जद अमजद हज़रत सैयद जलालुद्दीन सानी
المعروف حضرت حسین جہانیہ جہانگشت رحمہ اللہ تعالیٰ سے ملتا ہے۔ آپ کے والد سید صفی الدین عشری میں اندر بہت ہی نمایاں مقام رکھتے تھے اور بہت ہی بڑے اللہ والے تھے۔ آپ نے اپنے بیٹے حضرت سید میرا شاہ بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کی تعلیم و تربیت پر توجہ کی اور آپ کو ابتدائی قرآن شریف اور علمی کتابیں پڑھائیں، اور اس شریف کے آپ کے مختلف مدارس کے اندر آپ نے علم دین حاصل کیا، اور سلسلہ سہروردیہ میں آپ نے سجادہ نشین سے آپ بیعت ہوئے اور درجہ کمال تک دنوں میں پہنچے، اور پورے اس شریف میں آپ کی شہرت جو ہے وہ مشہور تھی۔ خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ اکبر بادشاہ نے 1557 کے اندر غالباً میواڑ پر حملہ کیا، اور اس سے جو ہے وہ چتوڑ کا قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا۔ اکبر بادشاہ نے کئی سپہ سالاروں کو فوج دے کر اپنا بھیجا، اپنے وزراء کو بھی بھیجا وہاں جا کے چتوڑ کا قلعہ فتح کر کے آئے، مگر ان سے قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا۔ تو بالآخر اکبر بادشاہ مجبور ہو کر اپنی پوری فوج کے ساتھ جو ہے میواڑ آیا، اور اس نے چتوڑ کے قلعے کا جو ہے وہ محاصرہ کر لیا۔ کئی مہینے تک کوشش کے باوجود وہ قلعہ فتح نہ کر سکا، تو اس نے بزرگان دین سے اور نجومیوں سے درخواست کی کہ پتہ کریں کہ یہ قلعہ کیسے فتح ہوگا اور کیوں فتح نہیں ہو رہا، آخر وجہ کیا ہے، کوئی جادوئی طاقتیں ہیں، کیا چیز ہے کہ یہ بہادر ضرور ہیں راجپوت، مگر ان کا قلعہ کیوں نہیں فتح ہو رہا، اس کی وجہ مجھے بتائی جائے۔ تو بزرگان دین نے وہ استخارہ کر کے اور نجومیوں نے اسے بتایا کہ اس شریف کے اندر ایک بزرگ ہیں حضرت سید میرا شاہ بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ، اگر ان کو یہاں پر لایا جائے تو ان کی برکت سے یہ قلعہ فتح ہو سکتا ہے اور ان کی دعا سے یہ قلعہ فتح ہو سکتا ہے۔ تو بادشاہ اکبر نے اپنے وزراء اور اپنی فوج کے چند نمائندگان کا ایک وفد بنا کر اس شریف بھیجا، اور جنہوں نے آ کر حضرت سید میرا شاہ بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے والد حضرت صفی الدین صاحب سے ملاقات کی کہ آپ اپنے صاحبزادے حضرت میرا شاہ کو جو ہے وہ ہمارے ساتھ بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کو ہمارے ساتھ اس شریف وہ چتوڑ بھیج دیں، تاکہ وہاں پر ان کی برکت سے ہم قلعہ فتح کر سکیں اور وہاں اسلام کا جو ہے غلغلہ ہو سکے۔ تو حضرت نے جو ہے وعدہ کر لیا کہ میں اپنے صاحبزادے کو بھیجوں گا، آپ جائیں۔ تو آپ نے پھر اپنے صاحبزادے کو جو ہے حضرت میرا شاہ بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ بھیجا چتوڑ۔ جب آپ چتوڑ پہنچے تو اکبر بادشاہ نے آپ کا استقبال کیا اور آپ سے ملاقات کی، اور آپ کے قدموں میں بیٹھ کر آپ نے اس نے قلعے کو فتح کرنے کی درخواست پیش کی۔ تو حضرت نے جو ہے خصوصی دعا فرمائی اور فرمایا صبح قلعہ فتح ہو جائے گا۔ صبح جب ہوئی تو تہجد کی نماز پڑھ کے حضرت جو ہے فجر کی نماز پڑھ کے قلعے کے دیوار کے پاس گئے، اور وہاں پر 3 دفعہ اللہ اللہ کہہ کر اس کی ضرب لگائی اپنے قلب کے اوپر، اور اس کا عکس جو ہے وہ قلعے کی دیوار پر جو ڈالا تو قلعے کی دیوار کے اندر دراڑیں پڑنا شروع ہو گئیں۔ اور دوسری ایک بات یہ بھی آتی ہے کہ آپ نے کوئی پانی پڑھ کے ان دیواروں کے اوپر دم کیا تو دیواروں میں جو ہے دراڑیں پڑ گئیں۔ تو اکبر بادشاہ جو ہے اس کی فوجوں نے قلعے پر حملہ کیا، اور اس طرح سے اس کو اسی دن کامیابی حاصل ہوئی۔ جب کامیابی حاصل ہو گئی تو حضرت اکبر بادشاہ کے حضرت کی خدمت میں تشریف لائے، اور آپ کی خدمت میں جو ہے بہت سارا نذرانہ پیش کیا، اور کچھ جاگیریں جو ہیں وہ آپ کو عنایت فرمائی۔ کہتے ہیں کہ بٹالہ کی جاگیر تھی، کچھ دوسری جاگیریں علاقوں میں جو ہیں آپ کو عطا کی، تاکہ اور اس کے علاوہ اس نے درخواست کی کہ آپ دہلی میں یا لاہور میں میرے ساتھ ہی قیام فرمائیں، کیونکہ اکبر بادشاہ کو لاہور سے بڑی رغبت تھی۔ لاہور کا قلعہ بھی اکبر بادشاہ نے خود بنوایا تھا، اور اس کا زیادہ عرصہ جو ہے لاہور اس کو بڑا پسند تھا، تو اس نے حضرت سے درخواست کی کہ حضرت آپ لاہور میں رہیں۔ تو حضرت جو ہے میرا شاہ بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا آپ کی درخواست کو قبول کیا، اور لاہور پھر آپ تشریف لائے، اور لاہور میں آپ نے سلسلہ سہروردیہ کا عظیم شان مرکز قائم کیا، اپنی خانقاہ بنائی، اور خانقاہ میں جو ہے آپ نے بہت بڑا مدرسہ بنایا جہاں قرآن اور مذہبی علوم کی تعلیم دی جاتی تھی، اور آپ نے یہاں پر دعوت تبلیغ کا کام کیا، اور عظیم شان طریقے سے اس نے پورے برصغیر پاک و ہند میں سلسلہ سہروردیہ کو پھر آپ نے پھیلایا۔ آپ کی برکات اور کرامات اہل لاہور میں بہت مشہور تھیں۔ آپ کہتے ہیں کہ مزنگ کا پانی کڑوا تھا تو ذمہ دار آپ سے درخواست کرنے آئے، تو آپ کی دعا سے جو ہے وہاں کا پانی میٹھا ہو گیا۔ کہا جاتا ہے کہ دریائے راوی جو ہے، جو بالکل پہلے یہ قلعے کے نزدیک سے ہی بہتا تھا، اور بادشاہی مسجد اور قلعے کے درمیان ایک روشنی دروازہ ہوتا تھا، یہاں پر بندرگاہ ہوتی تھی، پورے برصغیر پاک و ہند سے مال تجارت یہاں پر اسی دروازے سے قلعے کی ضروریات بھی پوری کرتا اور شہر میں بھی جاتا۔ یہاں پر شہروں والا دروازہ ہے، یہاں پر بھی دریا کا ایک بندرگاہ بنی ہوئی تھی، جہاں پر پورا مال تجارت یہاں پر اکبری منڈی تک آتا تھا، اور اس وقت اکبری منڈی اکبر بادشاہ اکبر کے نام کے دور میں ہی قائم ہوئی تھی، اور بہت بڑی منڈی تھی، یہاں پر پورے برصغیر پاک و ہند کا مال آ کر لاہور میں بکتا تھا۔ تو اس طرح سے یہ دعا کبھی کبھار دریائے راوی میں جب سیلاب آ جاتا تو وہ لاہور میں بہت سارا نقصان کرتا، تو آپ کی دعاؤں سے دریا جو ہے یہ پرے ہٹ کے شیدرہ کے مقام پر منتقل ہو گیا، اور اس کے علاوہ آپ نے جتنی بھی جاگیریں آپ کو ملی تھیں اس کا مال
माल जितना भी आमदनी होती थी आप गरीबों में तकसीम कर देते थे और गरीबों को झोलियाँ भर भर के देते थे, जिसकी वजह से आपको मौज दरिया के नाम से आपको ख़ताब दिया गया। आपने लाहौर के अंदर सिलसिला कादरिया की शानदार खिदमत अंजाम दी, जिसकी शाखें जो हैं आपने पूरे बरसिगर पाक व हिंद में फैलाई। अहले लाहौर के अंदर जितनी भी सोहरवर्दिया सिलसिले की बुखारी खानकाएँ मिलती हैं वो सारी आपकी औलादों की हैं और आपका फैज़ जो है वह आज तक लाहौर में फैल रहा है। अल्लाह ताला आपकी खिदमत जलीला को कबूल मकबूल फरमाए और अल्लाह ताला हमें भी बुज़ुर्गों की शफ़क़तों और इनायात का वाफ़िर हिस्सा अता फरमाए। दूसरी मेरी आपसे गुजारिश ये है कि मैं जितनी भी ये वीडियोज़ बनाता हूँ ये इसलिए बनाता हूँ कि फ़ेसबुक पे जो नौजवान जो खाली पोस्टें लगा के और टिकटॉक देख के अपना वक्त गुजारता है, अगर उसको इन बुज़ुर्गों के बारे में मालूमात मिल जाएँ और उनके बुज़ुर्गों के नाम से वाक़फ़ियत हो जाए, ये बहुत बड़ी बात है आजकल के नौजवानों में और ये सवाब का काम है, क्योंकि इन अल्लाह वालों इन बुज़ुर्गों के नाम के साथ अल्लाह वाले जुड़ा हुआ है कि ये अल्लाह वाले हैं, तो अल्लाह वालों से मोहब्बत करना, अल्लाह से मोहब्बत करना है। तो मेरी आपसे गुजारिश ये है कि अगर आप मेरी इन पोस्टों को अपने पेज पर भी अगर शेयर कर दिया करें तो आप लोग भी सवाब में शरीक हो जाएंगे और नौजवान नस्ल को बुज़ुर्गों के नामों और उनके हसब नसब से वाक़फ़ियत में आप भी हिस्सा ले लेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।